SOA या सर्विस ओरिएंटेड आर्किटेक्चर। तो सर्विस ओरिएंटेड आर्किटेक्चर में जितने भी सॉफ्टवेयर रिसोर्सेज हैं उनको एज ए सर्विस ऑफर किया जाता है। और ये जो सर्विसेज हैं दे आर वेल डिफाइंड सेल्फ कंटेन्ड मॉड्यूल्स, और ये जो स्टैंडर्ड बिजनेस फंक्शनैलिटी है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए या किसी इंडिविजुअल के लिए, ये फंक्शनैलिटी SOA सर्विस मॉडल एनेबल करता है। और इसमें जो सर्विसेज हैं दे आर नॉट डिपेंडेंट ऑन ईच अदर। सर्विसेज आर इंडिपेंडेंट ऑफ द स्टेट और कॉन्टेक्स्ट ऑफ द अदर सर्विसेज। तो जो सर्विस ओरिएंटेड आर्किटेक्चर है ये एक आर्किटेक्चरल पैटर्न है जिसमें कंप्यूटर सॉफ्टवेयर को डिजाइन किया जाता है, जिसमें जो डिफरेंट एप्लीकेशन कंपोनेंट्स हैं दे प्रोवाइड सर्विसेज टू अदर कंपोनेंट्स थ्रू कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल, और अमूमन ये एक नेटवर्क के ऊपर होस्टेड होती हैं। तो जो प्रिंसिपल्स हैं सर्विस ओरिएंटेशन के, वो किसी भी प्रोडक्ट से इंडिपेंडेंट हैं, किसी प्रोडक्ट से, वेंडर से या टेक्नोलॉजी से। बहुत से सर्विस प्रोवाइडर्स हैं लाइक अमेज़न, डेलिशियस, फेसबुक और गूगल, और ये जितने भी सर्विस प्रोवाइडर्स हैं दे ऑफर देयर APIs पब्लिकली असेसिबल, और इसमें स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल्स जो हैं उनको यूज़ किया जाता है लाइक SOAP और REST को। जो सर्विस ओरिएंटेड आर्किटेक्चर है ये एक एफर्ट थी दैट इज रिक्वायर्ड कि एक ऐसा आर्किटेक्चर बनाया जाए जो कि लार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम के लिए रिक्वायर्ड है। तो इसमें जो रिप्रेजेंटेशनल स्टेट ट्रांसफ़र है उसको एनेबल किया गया, या इसमें जो सिंपल ऑब्जेक्ट एक्सेस प्रोटोकॉल है SOAP, ये एक स्टैंडर्ड पैकेजिंग स्ट्रक्चर प्रोवाइड करता है जिसके ज़रिए XML डॉक्यूमेंट को डिफरेंट इंटरनेट प्रोटोकॉल लाइक SMTP, HTTP या FTP के ऊपर ट्रांसमिट किया जा सकता है। तो इन अ नटशेल हम कह सकते हैं कि सर्विस ओरिएंटेड आर्किटेक्चर एक ऐसा आर्किटेक्चर है जिसके ज़रिए हम डिफरेंट एप्लीकेशन सर्विसेज को इंटरनेट के ऊपर ऑफर कर सकते हैं। और इसमें जो पॉपुलर स्टैंडर्ड्स हैं वो हैं SOAP और REST। जितनी भी सर्विस प्रोवाइडर्स हैं वो अपनी APIs को पब्लिक करती हैं ताकि डेवलपर्स के लिए वो ओपनली एक्सेसिबल हों और वो ऐसी एप्लीकेशंस बना सकें जिनकी सर्विसेज इंटरनेट पे अवेलेबल हो। वेब टू क्या है कि इसमें बहुत सी टेक्नोलॉजीज को स्टैंडर्डाइज किया गया है, टेक्नोलॉजीज को और सर्विसेज को। और ये जो सर्विसेज और टेक्नोलॉजीज हैं जो कि वेब टू में आती हैं, दे हेल्प अस फॉर इंफॉर्मेशन शेयरिंग, कोलैबोरेशन, यूजर सेंटर डिजाइन और एप्लीकेशन कंपोजिशन। तो ये वेब टू हमें ऐसी सर्विसेज और टेक्नोलॉजीज प्रोवाइड करती हैं जिनके ज़रिए हम कुछ ऐसी सर्विसेज ऑफर कर सकते हैं दोज आर अवेलेबल ऑन द इंटरनेट। तो ये जो दिस इज एवोल्यूशन that has been transformed the web into a rich platform for application development and is known as Web 2. तो वेब टू के ज़रिए हम जो वेब पेजेस हैं उनमें इंटरेक्टिविटी और फ्लेक्सिबिलिटी एनेबल कर सकते हैं, और उसकी वजह से जो यूज़र एक्सपीरियंस है वो बेहतर हो सकता है, जिसके ज़रिए हम जो वेब बेस्ड एक्सेस है जो नॉर्मली ऐसी एप्लीकेशन में अवेलेबल थी या ऐसे फंक्शंस थे जो कि डेस्कटॉप एप्लीकेशंस में अवेलेबल थे, उनको भी हम वेब बेस्ड एप्लीकेशन में एनेबल कर सकते हैं। और ये जो कैपेबिलिटीज़ हैं
वो इस तरह आई हैं कि इसमें जो डिफरेंट स्टैंडर्ड्स हैं और टेक्नोलॉजीज हैं, लाइक XML, एसिंक्रोनस जावास्क्रिप्ट, लाइक एजेक्स, और XML वेब सर्विसेज जो हैं वो इसमें अनेबल हैं। वेब 2 एप्लीकेशंस में जो इसकी एग्जांपल हम देख सकते हैं, जिस तरह गूगल डॉक्यूमेंट्स हैं, गूगल मैप्स हैं, फ्लिकर है, फेसबुक है, ट्विटर है, यूट्यूब है, डिलीशियस है, ब्लॉगर है और विकीपीडिया। ये सारी सर्विसेज इंटरनेट के ऊपर अवेलेबल है। ये डिफरेंट जो टेक्नोलॉजी विद जो कि टाइम टू टाइम डेवलप हुई, उनकी टाइमलाइन है। लाइक ये मेन फ्रेम एरा है 1950 से लेके 2010 तक का ये टाइमलाइन है। ये एक्चुअली पिक्चर जो बता रही है हमें, दिस इज एवोल्यूशन ऑफ डिस्ट्रीब्यूटेड कंप्यूटिंग टेक्नोलॉजीज फ्रॉम 1950s टू 2010। जो फर्स्ट मेन फ्रेम इन्वेंट हुआ वो यूनिवैक 1 था, जो 1951 में हुआ। उसके बाद सुपर कंप्यूटर्स इन्वेंट हुए 1960 में। 1966 के अंदर जो फ्लाइंस टेक्सोनॉमी थी अबाउट पैरेलल कंप्यूटिंग, वो इंट्रोड्यूस हुई। फिर उसके बाद 1970s में TCP/IP जो मॉडल है वो स्टैंडर्डाइज हुआ, डारपास TCP/IP मॉडल। फिर उसके बाद 1975 में ईथरनेट को इन्वेंट किया गया ज़ेरोक्स पार्क ने। 1984 में ईथरनेट और लैन को स्टैंडर्डाइज किया गया IEEE 802.3 स्टैंडर्डाइजेशन से। फिर उसके बाद 1984 में डेक ने VMS क्लस्टर जो है वो इंट्रोड्यूस करवाया। 1989 में RFC 112 आया TCP/IP के बारे में। फिर उसके बाद 1990 में वर्ल्ड वाइड वेब HTTP HTML ये टेक्नोलॉजी स्टैंडर्डाइज्ड हुई। 1997 में वाईफाई जो है ये स्टैंडर्डाइज हुआ, वायरलेस फिडेलिटी प्रोटोकॉल। और 1999 में ग्रिड कंप्यूटिंग जो है वो स्टैंडर्डाइज्ड हुई। 2004 में वेब 2 का स्टैंडर्ड जो है वो अवेलेबल हुआ। 2005 में अमेज़न ने AWS EC2 या S3 के नाम से सर्विसेज, क्लाउड की सर्विसेज ऑफर करना शुरू कर दी। फिर उसके बाद 2008 में गूगल ने ऐप इंजन बनाया और 2010 में माइक्रोसॉफ्ट एजर जो है वो अवेलेबल हो गया। ये क्लाउड कंप्यूटिंग की एवोल्यूशन है। सबसे पहले जो ग्रिड कंप्यूटिंग है ये इंट्रोड्यूस हुई। It was used to solve large problems with parallel computing, made mainstream by Globus Alliance. उसके बाद जो यूटिलिटी कंप्यूटिंग हैं, इट ऑफरिंग कंप्यूटिंग रिसोर्स एज अ मीटर्ड सर्विस, और ये लेट 90s में इंट्रोड्यूस हुई। 2001 के अंदर जो सॉफ्टवेयर्स थे दे वर अवेलेबल एज ए सर्विस पर सब्सक्रिप्शन बेसिस के ऊपर ये अवेलेबल थे। देन क्लाउड कंप्यूटिंग, दिस इज कॉल्ड नेक्स्ट जनरेशन इंटरनेट कंप्यूटिंग, next generation data centers. You do not need to purchase all the processing and data centers. All these resources are available over the internet. Virtualization is an important concept in cloud computing.
تو کلاؤڈ کمپیوٹنگ جو سروسز ہیں ایکچولی اس میں کیا ہوتا ہے کہ اس میں لارج اسکیل ڈیٹا سینٹرز ہیں جس کے اندر تھاؤزنڈز آف کمپیوٹرز ہیں، لائک گوگل کے جو ڈیٹا سینٹرز ہیں، لائک امیزون کے جو ڈیٹا سینٹرز ہیں، اور ان ڈیٹا سینٹرز کے اوپر بہت سے یوزر اپنی اپلیکیشنز کو ہوسٹ کر سکتے ہیں یا جو آلریڈی ہوسٹڈ اپلیکیشنز ہیں ان کو یوز کر سکتے ہیں. تو اس کے لیے جو ہارڈ ویئر ورچوئلائزیشن ہے اس کو کنسیڈر کیا جا سکتا ہے ایز اے پرفیکٹ فٹ. تو جتنے بھی آپریشنل ایشوز ہیں ڈیٹا سینٹر بلڈنگ اور مینٹیننس کے ان کو اوائڈ کیا جا سکتا ہے. جو ورچوئلائزیشن کا کانسیپٹ ہے وہ 40 سال سے اویلیبل ہے، اور اس کی جو اپلیکیشن تھی ڈیو ٹو لمیٹیشن ان ٹیکنالوجی دیٹ واز لمیٹڈ، تو اس وجہ سے ورچوئلائزیشن کو ایک ایفیشینٹ مینر میں یوز نہیں کیا جا سکا. تو لیکن کلاؤڈ کمپیوٹنگ کی وجہ سے یہ جو لمیٹیشنز تھیں ان کو تقریباً ختم کر دیا گیا ہے، اور جو ورچوئلائزیشن ہے وہ ایک مین پلر ہے کلاؤڈ کمپیوٹنگ کے اندر. تو ورچوئلائزیشن میں ایکچولی ہوتا کیا ہے کہ یہ ایک ورچوئل مشین مانیٹر ہے، سسٹم ہے، ہائپروائزر اس پہ سافٹ ویئر ہے جس کے ذریعے وی ایم ویئر یا ہائپروائزر اس کو یوز کیا جا سکتا ہے فار ورچوئلائزیشن. ورچوئلائزیشن میں کیا ہے کہ آپ کے پاس ایک ہی سسٹم ہے، ایک ہی پروسیسر ہے، یا مے بی اس پہ ملٹی کورس ہو سکتی ہیں، اس پہ ایک ہارڈ ڈسک ہے، مین میموری ہے، بٹ یو کین configure 3 different operating system on the same machine, Windows, Linux یا guest OS. تو یہ ورچوئل مشین 1 ہے، ورچوئل مشین 2 ہے، ورچوئل مشین N ہے. یہ جتنی بھی ورچوئل مشینز ہیں یہ ساری مشین جو ہیں وہ کامن ہارڈ ویئر ریسورسز کو یوز کر رہی ہیں، اور ان ہارڈ ویئر ریسورسز کو جو انیبل کرتا ہے یہ سارا میکنزم وہ ہائپروائزر ہے. اور اس میں نہ صرف جو ڈفرینٹ آپریٹنگ سسٹمز ہیں بلکہ اس میں ڈفرینٹ جو سافٹ ویئرس ہیں دے آر کنفیگرڈ، اور اس میں ڈفرینٹ جو یوزرس ہیں وہ لاگ ان ہو سکتے ہیں اینڈ دے کین گیٹ دیئر سروسز. اس میں جو لائک یہ x86 آرکیٹیکچر ہے، اس کے اوپر ڈسک ایک ہے، NIC ہے، میموری ہے اور CPU ہے. یہاں پہ ڈفرینٹ آپریٹنگ سسٹم انسٹال ہیں اور ان کے اوپر اپلیکیشنز کنفیگرڈ ہیں. اب اس کو جو ورچوئلائزیشن ہے وہ وی ایم ویئر ورچوئلائزیشن لیئر کے ذریعے اس کو ورچوئلائزیشن پرووائڈ ہو رہی ہے. اور اف یو وانٹ ٹو پرووائڈ کلسٹرنگ دین یو نیڈ ٹو انسٹال کلسٹرنگ سافٹ ویئر، اور ایک سروس کنسول ہے جس کے ذریعے جتنے بھی یوزرس ہیں وہ اس کو ایکسیس کر سکتے ہیں. Hardware virtualization allows running multiple operating systems and software stacks on a single physical platform. Virtual Machine Monitor (VMM), also called a hypervisor, mediates access to the physical hardware, presenting to each guest operating system a virtual machine, which is a set of virtual platform interfaces. Virtualization is essentially a technology that allows creation of different computing environments. These environments are called virtual because they simulate the interface that is expected by a guest. The most common example of virtualization is hardware virtualization. So, یہ ایک hardware virtualization ہے. We have a single machine but multiple operating system and different applications are hosted on different operating systems. تو جو ورچوئلائزیشن ہے یہ بیس ٹیکنالوجی ہے جو کلاؤڈ کمپیوٹنگ کو انیبل کرتی ہیں، اور اس طرح جو ورچوئل سرورز ہیں ان کو آن ڈیمانڈ جو ہے وہ پرووائڈ کیا جاتا ہے. لائک Amazon جو ہے EC2
رائٹ اسکیل، وی ایم ویئر، وی کلاؤڈ، اور اس طرح بہت سے ایسے سروس پرووائڈرز ہیں جو اس ٹیکنالوجی کی مدد سے ورچوئل سرورز جو ہیں یوزر کو پرووائڈ کرتے ہیں. A number of VMM platforms exist that are the basis of many utility or cloud computing environments. The most notable ones VMware, Zen اور KV. تو یہ ورچولائزیشن کے لیے ڈفرینٹ پلیٹ فارمز اویلیبل ہیں، لائک وی ایم ویئر ہے، زین ہے اور کے وی ہے. وی ایم ویئر جو ہے وہ سب سے زیادہ پاپولر ہے، انڈسٹری اسٹینڈرڈ ہے، جس کے ذریعے ورچولائزیشن پرووائڈ کی جا سکتی ہے. اب نیکسٹ ڈسکس کرتے ہیں کہ واٹ آر دا فیچرس دوز آر ریکوائرڈ آن کلاؤڈ کمپیوٹنگ. تو یہ ڈفرینٹ فیچرس ہم ڈسکس کرتے ہیں. سب سے پہلے ہے ریسورس پولنگ. تو ایک کلاؤڈ کمپیوٹنگ پلیٹ فارم کے اوپر نمبر آف ریسورسز جو ہیں وہ اویلیبل ہونے چاہیے. اس کے اوپر آن ڈیمانڈ سیلف سروس ہو، ایزی مینٹیننس ہو، ٹرانسپیرنٹ ہو، ایون لارج نیٹورک ایکسیس ہو، آلویز اویلیبل ہو، کیونکہ سارا ڈیٹا اور جتنی بھی اپلیکیشنس ہیں اس کے اوپر ہوسٹڈ ہوں گی. تو اس کی جو اویلیبلٹی ہے اس پہ کمپرومائز نہیں ہو سکتا. تو کلاؤڈ کمپیوٹنگ شوڈ بی اویلیبل 24/7 into 365. آٹومیٹک سسٹم کنفیگریشن ہو، اس میں آٹومیٹک سسٹم پروویژن ہو، اور سب سے جو اس میں امپورٹنٹ فیکٹر ہے اٹ شوڈ بی اکنامیکل، تاکہ بجائے کہ خود پرچیز کرے کوئی کمپنی آرگنائزیشن اپنے لیے ہارڈ ویئر ریسورسز یا اسٹوریج ریسورسز، اس کے پاس ایک پلیٹ فارم ہے وچ از اویلیبل، اور اس کو یوز کر کے ریسورسز کو ایکسیس کیا جا سکتا ہے. اور دین ہے سیکیورٹی. اب جتنا بھی ڈیٹا کلاؤڈ کے اوپر ہو، وہ ظاہر ہے فزیکلی کہیں اور ایگزسٹ کر رہا ہے. کسی بھی آرگنائزیشن کا جو ڈیٹا ہے وہ کہیں اور ہوسٹڈ ہے، تو وہ ڈیٹا پروٹیکٹڈ ہونا چاہیے. اس میں صرف اس آرگنائزیشن کے لوگ یا اس ڈومین کے لوگ اس کو ایکسیس کر سکیں، اور باقی جو یوزرس ہیں ان سے وہ ریسٹرکٹڈ ہو. پے ایز یو گو. تو اس میں میٹرڈ جو کنیکشنس ہوں اکارڈنگ ٹو دا یوزیج اس کو جو ہے وہ بل کیا جائے. میٹ سروسز ہوں. تو دیز آر دا ڈیزائرڈ فیچر وچ آر ریکوائرڈ فار کلاؤڈ کمپیوٹنگ فار اینی آرگنائزیشن. To satisfy the expectation of consumer, cloud must provide self-service per usage, metering, billing, elastic service and customization. تو یہ جتنے بھی فیچرز ہیں یہ کسی بھی کلاؤڈ کمپیوٹنگ پلیٹ فارم کے لیے ریکوائرڈ ہیں، چاہے وہ امیزون ہے، گوگل ہے، ایزر ہے، علی بابا ہے، یا کوئی بھی ایسے پلیٹ فارم ہیں جو کلاؤڈ کمپیوٹنگ پرووائڈ کرتے ہیں. ان کو یہ فیچرز جو ہیں وہ آفر کرنے ہوں گے. اب اس میں ایک فیچر تھا سیلف سروس کا. سیلف سروس سے مراد ہے کہ دیر شوڈ بی اے پورٹل اور ویب پورٹل اور انٹرفیس which provide access to configure and access resources. Must allow self-service access so customers can request, customize, pay and use services without interventions. تو یہ ایک طرح کا ایک ایسا انٹرفیس ہے جس طرح یہ ایک آپ ویب پورٹل دیکھ رہے ہیں جس پہ کسٹمر جو ہے اپنی مرضی سے کنفیگریشن کر سکتا ہے، کوئی پیکیجز ریکوائرڈ ہیں ان کو انیبل کر سکتا ہے، یا کوئی سروسز ہیں ان کو اسکیل اپ یا اسکیل ڈاؤن کرنا چاہ رہا ہے، تو وہ اس طرح کے ویب پورٹلز جو ریڈیلی اویلیبل ہوں ایٹ ہوم کسی ویب پورٹل ایکسیس کے ذریعے آپ اس کو ایکسیس کر سکیں اور اس میں جو ریکوائرڈ چینجز ہیں وہ کر سکیں. اور نہ صرف آپ اس میں سروسز کو کسٹمائز کر سکیں بلکہ اس پہ پے بھی کر سکیں. یو ہیو ٹو میک پیمنٹس فار دا سروسز یو آر کنفیگرنگ. تو اس میں وداؤٹ اینی انٹرونشن آف دا سافٹ ویئر سروس پرووائڈر یا کلاؤڈ سروس پرووائڈر
User should be able to pay and customize and request services. For usage metering and billing, जिस तरह हम पहले डिस्कस हो चुका है कि क्लाउड का जो मेन फीचर है वो ये है कि क्लाउड का मतलब है कि इसमें जो कंप्यूटिंग प्रोडक्ट्स हैं दे आर अवेलेबल एज अ सर्विस एंड दे आर made available over the internet, and they are metered like other products like gas, electricity or water. और उसका जो यूसेज है they should also be metered like other products. और इसमें जो सर्विसेज हैं they should be priced on short term basis. तो जैसे यूजर अपने जो टास्क हैं they should be allowed to release their resources when they have done their work. Must offer efficient trading services like pricing, accounting and billing. तो ये सारी जो services हैं they should be available to the users. Metering should be done accordingly for different services like computing power के लिए जो metering है वो available हो, अगर storage required है उसके लिए metering अलग से available हो, या कोई applications को as a service use करना है तो तब भी metering उसके लिए available हो. और जो भी यूसेज हो लाइक कितनी बैंडविड्थ यूज हो गई है, कितनी जो कंप्यूटिंग पावर है वो यूज हुई है, ये सारा कुछ एक रिपोर्ट की सूरत में यूजर के पास अवेलेबल होना चाहिए. इलास्टिसिटी, तो इलास्टिसिटी से मुराद ये है कि इनफिनाइट कंप्यूटिंग रिसोर्सेज अवेलेबल ऑन डिमांड. उसमें जो क्लाउड है दैट शुड एक्सपेक्ट लाइक एन इन्फिनिट रिसोर्स और कंप्यूटिंग पावर. It should rapidly provide resources in any quantity at any time. तो इसमें जो एडिशनल रिसोर्सेज हैं, जब जैसे किसी इंडिविजुअल का या ऑर्गेनाइजेशन का लोड बढ़ता है या उसे ज़्यादा कंप्यूटिंग पावर की ज़रूरत है, ज़्यादा रिसोर्सेज की ज़रूरत है, या कोई और एप्लीकेशन वो यूज़ करना चाह रहा है, तो ये सारे रिसोर्सेज जो हैं ये ऑन डिमांड अवेलेबल होने चाहिए. और यूज़र इस काबिल भी हो कि जब वो अपने टास्क परफॉर्म कर ले तो इन रिसोर्सेज को रिलीज कर सके. कस्टमाइजेशन, resources rented from cloud must be customizable. In IaaS allows user to deploy specialized virtual appliances and give privileges access to services. Like कोई भी resources हैं जिसमें आप किसी सर्वर को एज ए सर्विस यूज कर रहे हैं, तो उसमें जो प्रिविलेजेस हैं या उसकी जो कस्टमाइजेशन है वो यूज़र के हाथ में हो कि उसको अपनी रिक्वायरमेंट के मुताबिक कॉन्फ़िगर कर सके, चेंज कर सके. ये हम डिस्कस कर चुके हैं, एक दफ़ा दोबारा रिव्यू करते हैं कि जो कंप्यूटिंग है इसको ट्रांसफॉर्म किया जाता है यूटिलिटी मॉडल के ऊपर. कंप्यूटिंग को एज ए सर्विसेज यूज़ किया जा सकता है और ये जो सर्विसेज हैं उनको इंटरनेट के ज़रिए डिलीवर किया जाता है. और इसका जो सर्विस मॉडल है, यूटिलिटी मॉडल है, ये वैसे ही है जैसे वाटर, इलेक्ट्रिसिटी, गैस या टेलीफोन का है. इस मॉडल में जितने भी यूजर्स हैं वो सर्विसेज को अकॉर्डिंग टू देयर रिक्वायरमेंट एक्सेस करते हैं. और इसमें ये कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि जो सर्विसेज हैं वो कहाँ पे होस्टेड हैं, कहाँ पे फिजिकली अवेलेबल हैं. इसमें यूजर के पास एक इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए जिसके जरिए वो इन सब सर्विसेज को एक्सेस कर सकता है. तो इस विजन ने पूरी जो कंप्यूटिंग इंडस्ट्री है उसको ट्रांसफॉर्म कर दिया है. और
یہ بالکل ایک لیٹسٹ کانسیپٹ ہے کلاؤڈ کمپیوٹنگ کا، جس کے ذریعے جو بھی کمپیوٹنگ سروسز ہیں وہ آن ڈیمانڈ اویلیبل ہیں، جس طرح باقی یوٹیلیٹی سروسز ہیں. اور اسی طرح جس طرح باقی سروسز کو جب یوزر یوز کرتا ہے تو تب پے کرتا ہے، اسی طرح جو کمپیوٹنگ سروسز ہیں ان کی پیمنٹ تب کی جائے گی جب یوزر ان سروسز کو یوز کرے گا. تو جو یوٹیلیٹی کمپیوٹنگ ہے یہ ایک ایسا بزنس ماڈل ہے جو آن ڈیمانڈ ڈلیوری آف کمپیوٹنگ پاور کنزیومرز پے پرووائڈرز بیسڈ آن یوزیج پے ایز یو گو ماڈل کے اوپر کام کرتا ہے. اور یہ بالکل وہی ماڈل ہے جس پہ باقی یوٹیلیٹی سروسز جو ہیں وہ آپریٹ ہو رہی ہیں. کلاؤڈ کمپیوٹنگ کو اگر ہم دوبارہ دیکھیں اس کی ڈیفینیشن کو، تو کلاؤڈ کمپیوٹنگ ریفرز ٹو both the applications delivered as service over the internet and the hardware and system softwares in the data centers that provide those services. National Institute of Standards and Technology characterizes cloud computing as cloud computing is a model for enabling ubiquitous, convenient, on-demand network access to a shared pool of configurable computing resources, that is, networks, servers, storage, applications, and services that can be rapidly provisioned and released with minimal management effort or service provider interaction. تو کلاؤڈ کمپیوٹنگ جو ہے اس کا جو کانسیپٹ ہے یہ ڈائنامک پروویژننگ کے اوپر ہے کہ ایز یو گو یو ول پے. یہ صرف جو ہے سروسز کے اوپر اپلائی نہیں ہوتا، بلکہ اس کے علاوہ جو کمپیوٹ کیپیبلٹی ہے، اسٹوریج ہے، نیٹ ورکنگ ہے، یا انفارمیشن ٹیکنالوجی انفراسٹرکچر جو ان جنرل ہے، ان سب کے اوپر یہ اپلائی ہوتا ہے. جو جتنے بھی ریسورسز ہیں یہ انٹرنیٹ کے ذریعے اویلیبل ہوتے ہیں اور ان کو آفر کیا جاتا ہے پے پر یوز بیسز فرام کلاؤڈ کمپیوٹنگ وینڈرس. کلاؤڈ کمپیوٹنگ الاؤز renting infrastructure, runtime environments, and services on pay-per-use basis. A cloud should have pay-per-use. اس کا جو پرائسنگ ماڈل ہے یا بزنس ماڈل ہے تو اس میں کوئی آن گوئنگ کمٹمنٹ نہیں ہے پیمنٹس کی، بلکہ یوزر جس طرح یوز کرے گا سروسز کو اسی طرح وہ پیمنٹ کرے گا. اور اس میں جیسے جیسے یوزر کو ریسورسز کی ضرورت ہوگی وہ ان ریسورسز کو انکریز کر سکتا ہے. اس کے علاوہ سیلف سروس انٹرفیس ہونا چاہیے جس میں یوزر جو ہے خود بخود سیلف سروس کے ذریعے اپنے جو ریکوائرڈ ریسورسز ہیں ان کو کنفیگر کر سکے اور پیمنٹس کر سکے. اور اس میں جو ریسورسز ہیں وہ ابسٹریکٹ ہوتے ہیں یا ورچولائزڈ ہوتے ہیں. اب کلاؤڈس کو کہاں کہاں پہ ہم اپلائی کر سکتے ہیں؟ Cloud computing is helping enterprises, governments, public and private institutions, and research organizations shape more effective and demand-driven computing systems. Access to as well as integration of cloud computing resources and system is now as easy as performing a credit card transaction over the internet. Large enterprises can offload some of their activities to cloud-based systems. Recently, the New York Times has converted its digital library of past edition into web-friendly format. تو بہت سے ایسے ریسورسز بھی ہیں جو آرگنائزیشن جو ہے وہ اپنے سسٹم سے نکال کے کلاؤڈ کے اوپر ہوسٹ کر رہی ہیں. جس طرح یہ نیو یارک ٹائم ہے، اس نے جتنے بھی اس کے پاسٹ ایڈیشن تھے اس کو ایک ڈیجیٹل لائبریری کی شکل میں انٹرنیٹ کلاؤڈ کے اوپر رکھ دیا ہے. تو اب جو کمپیوٹنگ پار تھی یا ایک ڈیٹا سینٹرز ہیں یا اپلیکیشنز ہیں،
अब ऑर्गेनाइजेशंस को ज़रूरत नहीं है कि दे build complex data center for computing power or they don't have specific application. तो इन कॉस्ट को या इन एक्सपेंसेस को जो है वो रिड्यूस किया जा सकता है, और बजाय के जो यूजर्स हैं concentrate on technology provision and other expenses, they can concentrate on logic rather than dealing with the complexity of infrastructure management and scalability. और इसमें जो एंड यूजर्स हैं उनके लिए ये एक्सेसिबल है कि दे कैन एक्सेस देयर डॉक्यूमेंट्स फ्रॉम एवरीवेयर एंड फ्रॉम एनी डिवाइस। लाइक जिस तरह गूगल डॉक्यूमेंट्स हैं तो गूगल डॉक्स को आप चाहे मोबाइल पे एक्सेस करें, चाहे लैपटॉप पे एक्सेस करें, या सिस्टम पे या किसी लैब के जरिए एक्सेस करें, यू कैन एक्सेस दिस एप्लीकेशन फ्रॉम एनीवेयर। अब व्हाट आर द चैलेंजेस एंड रिस्क ऑफ क्लाउड कंप्यूटिंग? तो अब क्लाउड कंप्यूटिंग बहुत पॉपुलर है और क्लाउड कंप्यूटिंग की जो सर्विसेज हैं वो रैपिडली यूज हो रही हैं, लेकिन इसके अलावा इसमें कुछ चैलेंजेस भी हैं। और ये जो नया मॉडल है कंप्यूटिंग का, इसमें बहुत से इश्यूज हैं, लाइक सिक्योरिटी, प्राइवेसी एंड ट्रस्ट, डेटा लॉक इन स्टैंडर्डाइजेशन, availability, fault tolerance and disaster recovery, resource management and energy efficiency. अब इसमें जो सिक्योरिटी, प्राइवेसी और ट्रस्ट का कंसर्न है, विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, तो जो करंट क्लाउड जो है वो क्या कर रहा है, दे आर पब्लिक, और जो आपका डेटा है वो पब्लिकली अवेलेबल है, किसी सिस्टम के ऊपर होस्टेड है, इट मीन्स इट इज अवेलेबल फॉर अटैक। इस वजह से बहुत से एडिशनल चैलेंजेस हैं जो क्लाउड कंप्यूटिंग एनवायरनमेंट को सिक्योर बनाने के लिए रिक्वायर्ड है। जो सिक्योरिटी और जो प्राइवेसी इफेक्ट है वो पूरे क्लाउड को या क्लाउड कंप्यूटिंग स्टैक को इफेक्ट करता है। इसमें क्योंकि बहुत ज़्यादा थर्ड पार्टी सर्विसेज को यूज़ किया जाता है और जो इंफ्रास्ट्रक्चर यूज़ किया जाता है उसमें बहुत सा इम्पोर्टेंट और प्राइवेट डेटा जो है वो हो सकता है, और ये इस डेटा को यूज़ किया जाता है ताकि कोई क्रिटिकल ऑपरेशंस हैं उनको परफॉर्म किया जा सके। तो इस वजह से ट्रस्ट टुवर्ड प्रोवाइडर इज़ फंडामेंटल। लाइक अगर आप किसी भी जो क्लाउड कंप्यूटिंग जो सर्विस ऑफर कर रहा है, लाइक अमेजोन है या गूगल है, तो उसके लिए वो ट्रस्ट वर्दी होना चाहिए ताकि इंश्योर किया जा सके कि जो प्राइवेसी है एप्लीकेशंस की वो मेंटेन रहे। इसके अलावा जो लीगल और रेगुलेटरी इश्यूज हैं, दे शुड बी रिजॉल्व्ड। जब डेटा आप क्लाउड के ऊपर मूव कर सकते हैं तो जो प्रोवाइडर्स हैं वो कहीं पे भी उस डेटा को मूव कर सकते हैं ऑन देयर सर्वर्स। अब जो डेटा की फिजिकल लोकेशंस हैं वो डिटरमाइन करती है कि व्हाट लॉज आर इफेक्टिव ऑन देम, बिकॉज ईच कंट्री हैज देयर ओन लॉज एंड रूल्स फॉर साइबर सिक्योरिटी। इसकी एक एग्जांपल ये भी है कि जो क्रिप्टोग्राफिक टेक्निक्स हैं जो आप डेटा को हाइड करने के लिए या सिक्योर करने के लिए यूज़ करते हैं, उसकी लाइसेंसिंग हर कंट्री में अवेलेबल नहीं है। बहुत सी हाई एंड क्रिप्टोग्राफिक टेक्निक्स हैं विच आर नॉट अवेलेबल आउटसाइड यूएस। इसी तरह जो कंट्री लॉज हैं दैट कैन impose that sensitive data such as patient health records are to be stored within national borders. तो बहुत से जो कंट्रीज हैं उनकी तरफ से रिस्ट्रिक्शंस हैं कि उनका जो पेशेंट्स हैं देयर हेल्थ डेटा शुड बी स्टोर्ड विद इन द जियोग्राफी ऑफ दैट कंट्री। डेटा लॉक एंड स्टैंडर्डाइजेशन।
تو اس میں ایک جو میجر کنسرن ہے کلاؤڈ کمپیوٹنگ کا کہ جو ڈیٹا جو ہے وہ لاک ہو جاتا ہے کسی بھی سرٹن پرووائڈر کی طرف سے. یوزر جو ہیں وہ اپنا ڈیٹا موو کرنا چاہ رہے ہیں اور اپلیکیشنز کو بھی اس پرووائڈر سے جو ہے موو کرنا چاہ رہے ہیں جو ان کی ریکوائرمنٹ میٹ نہیں کرتا. However, in their current form, cloud computing infrastructure and platform do not employ standard methods for storing user data and application. The answer to this concern is standardization. تو ڈیٹا لاک کے لیے اسٹینڈرڈائزیشن جو ہے وہ انیبل ہونی چاہیے. The Cloud Computing Interoperability Forum CCIF اس کو بنایا گیا تھا جیسے کہ انٹل ہے, سن ہے, سسکو ہے, تاکہ جو گلوبل کلاؤڈ کمپیوٹنگ ایکو سسٹم ہے جہاں پہ آرگنائزیشن شوڈ بی ایبل ٹو سیملیسلی ورک ٹوگیدر فار دی پرپز آف wider industry adoption of cloud computing technology. The development of Unified Cloud Interface UCI by CCIF aims at creating a standard programmatic point of access to an entire cloud infrastructure. In the hardware virtualization sphere, the open virtual format aims at facilitating packing and distribution of software to be run on VMS so that virtual application can be made portable, that is seamlessly run on hypervisor of different vendors. تو یہ ایفرٹس ہیں جو ڈیٹا لاک کی اسٹینڈرڈائزیشن کے لیے کی جا رہی ہیں. ورچوئلائزیشن کے لیے بھی ہے, اس کے علاوہ یونیفائڈ کلاؤڈ انٹرفیس بنایا جا رہا ہے, یا پھر اس کے علاوہ کلاؤڈ کمپیوٹنگ انٹرآپریبلٹی فورم ہے جن کے ذریعے کوشش کی جا رہی ہے کہ اس کو ڈیٹا لاک کو اسٹینڈرڈائز کیا جا سکے. نیکسٹ کنسرن جو ہے وہ اویلیبلٹی, فالٹ ٹالرنس اور ڈیزاسٹر ریکوری ہے. تو یہ جو سروسز ہیں دے شوڈ بی اویلیبل ٹو دا یوزر فار 24/7 ٹائم, اور اس میں ایس ایل ایز جو ہیں وہ لکھے جاتے ہیں. ایس ایل اے کے اندر کیا ہوتا ہے, کوالٹی آف سروس ریکوائرمنٹ ہوتی ہیں جو سروس پرووائڈرز اور کسٹمر کے درمیان میں ایگریڈ ہوتی ہیں. اور جو ایس ایل اے ہے وہ اس میں ڈیٹیلز ہوتی ہیں کون سی جو سروس ہے وہ پرووائڈ کی جائے گی, اس کی اویلیبلٹی, پرفارمنس گارنٹیز ہوتی ہیں, اور اس کے علاوہ میٹرکسز ہوتی ہیں جو جن کو ایگری کیا جاتا ہے. سر ایس ایل اے اسٹینڈ فار